अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं डॉक्टर मोहम्मद आरिफ सिद्दीकी और आप देख रहे हैं रियल फेस मीडिया। नाजरीन, इसराइल के मफादात को तहफ़्फ़ुज़ देने के लिए डील ऑफ द सेंचुरी और अमन प्रोसेस के नाम पर मुसलमानों के खिलाफ क्या खेल खेला जा रहा है, मुसलमान इससे बिल्कुल नाबलद नजर आते हैं। उन्हें इल्म ही नहीं कि यहूदी और नसरानी मिलकर मुसलमानों को अमन के नाम पर सदी के सबसे बड़े धोखे में शामिल कर रहे हैं, जिसके जरिए वो अपने मफादात को परवान चढ़ाएंगे और दूसरी जानिब मुसलमानों को एक दूसरे से दूर करते चले जाएंगे। आज आप देख लें कि एक एक करके मुस्लिम ममालिक इसराइल के साथ ताल्लुकात बनाते चले जा रहे हैं और इसका नतीजा मुसलमानों के लिए आने वाले वक्त में बहुत ही भयानक नजर आ रहा है। इनका मंसूबा बताता है कि आने वाले दिनों में वो एक तरफ मुसलमानों का इत्तेहाद पारा पारा कर चुके होंगे, दूसरी तरफ वो मुसलमानों के खिलाफ आमने सामने खड़ा कर देंगे। यहूदियों के साथ मुआहदे करने से पहले अगर यहूदियों की तारीख को देख लिया जाता तो पता चलता कि इनसे बड़ा दगाबाज, झूठा और फरेबी कोई नहीं। नाजरीन, ये तो आप जानते हैं कि हालिया दिनों में मुस्लिम ममालिक में इसराइल को तस्लीम करने की मुहिम जोर पकड़ रही है। इसका जवाब ये मुस्लिम ममालिक ये कहकर दे रहे थे कि हम इस उम्मीद पर इसराइल के साथ मुआहदे कर रहे हैं या इसे तस्लीम कर रहे हैं कि शायद इस तरह फ़लस्तीनी मुसलमानों पर इसराइल के जुल्म व सितम ख़त्म हो जाएं और इसके बाद उन्हें इनके घरों में मैसूर ना किया जाए, इन पर अरसा हयात तंग ना किया जाए और इसराइल मजीद फ़लस्तीनी इलाकों पर काबिज ना हो। नाजरीन, इसराइल को तस्लीम करने का सिलसिला गुज़िश्ता साल अगस्त से शुरू हुआ है, जो अभी तक जारी है। लेकिन अगर हम ज़मीनी हक़ाइक़ को देखें तो इसराइल ने अगस्त के बाद भी कई मरतबा फ़लस्तीनी इलाकों पर अपनी जारहियत जारी रखी। आए रोज़ मासूम फ़लस्तीनियों को गोलियों और बमों का निशाना बनाया जाता रहा है। फ़लस्तीनियों को ग्रेटर इसराइल की खातिर शहीद और कैद किया जा रहा है। इसराइल की तरफ से फ़लस्तीन के मजीद इलाकों पर कब्जा करने की कोशिश भी बिल्कुल पहले की तरह जारी और सारी है। और अब एक बार फिर जालिम दरिंदे नेतन्याहू ने फ़लस्तीन में यहूदी आबादकारों के लिए 800 मकानात की तामीर की मंजूरी दे दी है, जिन पर तेज़ी से काम करने का हुक्म दिया जा चुका है, क्योंकि नेतन्याहू ट्रंप की सदारत में जो चंद रोज़ बाकी रह गए हैं इनमें अपने तमाम अमूर निपटाना चाहता है। वज़ीर आज़म नेतन्याहू ने हुक्म दिया है कि यहूदा और अल सामरा में आबादकारों के लिए 800 नए रिहायशी यूनिटों की तामीर के मंसूबे पर तयशुदा वक़्त से पहले ही काम शुरू कर दिया जाए। इस सरकारी बयान में मकबूजा फ़लस्तीनी इलाके के तौर पर मगरबी किनारे का नाम नहीं लिया गया, बल्कि इसके लिए यहूदा और अल सामरा की इस्तिलाह इस्तेमाल की गई, जो कि वेस्ट बैंक के इलाके का वो नाम है जिसका जिक्र बाइबल में मिलता है। नाजरीन, अब भी नहीं समझे तो कब समझेंगे। नेतन्याहू हुकूमत ने मकबूजा फ़लस्तीनी इलाके में यहूदी आबादकारों के लिए सैकड़ों नए घरों की तामीर की जल्द मंजूरी का ऐलान ऐन इस वक्त इसलिए किया है कि वो इस मंसूबे पर काम का आगाज़ नई अमरीकी हुकूमत के इक़्तिदार में आने से पहले पहले करना चाहती है। इसका सबब यह है कि रिपब्लिकन अमरीकी सदर ट्रंप ने अपने दौरे इक़्तिदार में इसराइल से मुतल्लिक कई ऐसे फैसले किए जो किसी भी डेमोक्रेट अमरीकी सदर की तरफ से कई अशरों में देखने में नहीं आए थे। डोनाल्ड ट्रंप के इस सियासी रवैये के बरक्स अमेरिका का नौ मुंतखब डेमोक्रेट सदर जो बाइडन, जो अगले हफ्ते अपने ओहदे का हलफ उठाएगा, ये वाज़े इशारा दे चुका है कि वह मकबूजा फ़लस्तीनी इलाकों में यहूदी आबादकारों की बस्तियों में तोसी के इसराइली मंसूबों की मुखालफत की अमेरिका की गुज़िश्ता पॉलिसी पर अमल करेगा। मगरबी किनारे का मकबूजा फ़लस्तीनी इलाका एक ऐसा खित्ता है जहाँ फ़लस्तीनी शहरियों की कुल आबादी तकरीबन 28 लाख 2.8 मिलियन बनती है, लेकिन वहाँ इसराइल की जानिब से पहले ही इतनी यहूदी बस्तियाँ बसाई जा चुकी हैं कि इनमें रहने वाले नाजायज़ इसराइली आबादकारों की तादाद तकरीबन 4.5 लाख तक पहुँच चुकी है। जहाँ तक वेस्ट बैंक के फ़लस्तीनी इलाके में अब तक तामीर करदा यहूदी बस्तियों की कानूनी हैसियत का ताल्लुक है, तो वह बैनुल अक़वामी बरादरी का एक बहुत बड़ा हिस्सा इन जुमला यहूदी बस्तियों को गैर कानूनी इल्लीगल समझता है, क्योंकि ये वेस्ट बैंक की तस्लीम शुदा मुतनाज़ा हैसियत की खिलाफ वर्जी करते हुए तामीर की गई हैं। फ़लस्तीनी खुद मुख्तार इंतज़ामिया ने वेस्ट बैंक में यहूदी आबादकारों के लिए 800 नए घरों की तामीर के नेतन्याहू के ऐलान की मजम्मत की है और कहा है कि इसराइली वज़ीर आज़म का यह फैसला न सिर्फ बैनुल अक़वामी क़वानीन के मुनाफी है, बल्कि ये नेतन्याहू की वक़्त के खिलाफ इस दौड़ की निशानदेही भी करता है जो वो अमरीका में ट्रंप का दौरे इक़्तिदार ख़त्म होने से पहले जीत लेना चाहता है।
ٹرمپ نے اسرائیل کے اس منصوبے کی حمایت کی تھی کہ وہ غرب اردن سمیت فلسطین کے ان علاقوں کو اپنے میں ضم کر سکتا ہے جہاں اس نے یہودی بستیاں بسا رکھی ہیں۔ حالانکہ بین الاقوامی قوانین کے مطابق مقبوضہ علاقوں پر قبضہ غیر قانونی ہے اور وہ فلسطینیوں کی سرزمین مانی جاتی ہے۔ فلسطینی صدر محمود عباس کے ترجمان نبیل ابو ردانہ کا کہنا تھا کہ ہم عالمی برادری سے اپیل کرتے ہیں کہ وہ بستیاں بسانے کے پاگل پن کو روکنے کے لیے فوری طور پر مداخلت کرے جو کسی بھی بامعنی امن عمل کی تباہی کا باعث ہے۔ فلسطین نے خلیجی ممالک کے ساتھ اسرائیلی معاہدے کی بھی مخالفت کی ہے اور بطور احتجاج عرب لیگ کی صدارت سے استعفیٰ دے دیا ہے جو اس وقت اس کے پاس تھی۔ حیرت کی بات یہ ہے کہ اتنے سارے مظالم کے بعد کسی مسلم ملک میں اتنی جرأت نہیں پیدا ہوئی کہ وہ صرف بیان کی حد تک ہی اسرائیل کو اپنے ظلم سے روک سکتا، جبکہ اسرائیل کو تسلیم کرنے سے پہلے کم از کم اتنا تو ہوتا تھا کہ اسرائیل کے ظلم و بربریت پر مسلم ممالک کی طرف سے زبانی رد عمل سامنے آتا، لیکن اب وہ بھی ختم ہوتا نظر آ رہا ہے۔ دوسری طرف گو کہ کفار سارے کے سارے ایک دوسرے کے ہمدرد، ایک دوسرے کے دوست اور ایک دوسرے کی پالیسیوں کے حامی ہیں، لیکن اس کے باوجود یورپی یونین نے اکتوبر میں بھی اسرائیل کی طرف سے اٹھائے جانے والے اس قدم کی مذمت کی اور کہا تھا کہ اسرائیل غیر قانونی بستیوں کی تعمیر سے باز رہے۔ یاد رہے کہ اسرائیل نے اسلامی ممالک کے ساتھ معاہدوں کے بعد کچھ عرصے کے لیے یہاں پر اپنی آباد کاری روک دی تھی، جسے دوبارہ اکتوبر میں شروع کیا گیا ہے اور اب تک مختلف وقفوں کے ساتھ ان کا یہ کام جاری ہے۔ اکتوبر میں 350 کے قریب مکانات کی تعمیر کا حکم نامہ جاری کیا گیا تھا اور یورپی یونین نے اسرائیل کے اس اقدام کی بھی بھرپور مذمت کی تھی، اور اب اسرائیل اپنے اسی تسلسل کو جاری رکھتے ہوئے 800 نئے یہودی گھروں کی تعمیر کا اعلان کر چکا ہے۔ اس سے پہلے 2016 میں اقوام متحدہ کے ادارے سلامتی کونسل میں بھی اسرائیل کے خلاف قرارداد منظور کی گئی تھی، مگر اسرائیل نے اس قرارداد کو بھی پاؤں کی ٹھوکر پر رکھا۔ 2016 میں اقوام متحدہ میں اسرائیل کے خلاف غیر قانونی بستیاں بسانے کے خلاف ایک قرارداد پیش کی گئی جسے اکثریت سے منظور کر لیا گیا۔ اس کے بعد اسرائیل نے اقوام متحدہ اور یورپی ممالک کو دھمکیاں دینا شروع کر دیں اور کئی ممالک سے اپنے سفیر واپس بلوا لیے۔ سلامتی کونسل کے 15 رکن ممالک میں سے 14 نے اس قرارداد کی حمایت میں ووٹ ڈالے، جبکہ امریکہ نے ووٹنگ میں حصہ نہیں لیا۔ تاہم اس نے اس موقع پر قرارداد کے خلاف ویٹو کا حق بھی استعمال نہیں کیا۔ سلامتی کونسل کے اس مطالبے پر اسرائیل کی جانب سے شدید برہمی ظاہر کی گئی۔ اسرائیلی وزیر اعظم بنجمن نیتن یاہو نے الزام عائد کرتے ہوئے کہا کہ اوباما انتظامیہ اقوام متحدہ کے اس گروہ سے اسرائیل کو تحفظ فراہم کرنے میں ناکام ہی نہیں ہوئی بلکہ پس پردہ ہونے والی سازش میں بھی شامل ہے۔ اس موقع پر اس نے جلد ہی رخصت ہونے والے امریکی صدر باراک اوباما پر براہ راست تنقید کرتے ہوئے کہا کہ اسرائیل اقوام متحدہ میں منظور کی جانے والی اسرائیل مخالف اور شرمناک قرارداد کو مسترد کرتا ہے اور اس پر عمل کرنے کا پابند نہیں۔ ناظرین، اس بیان اور اسرائیل کے رد عمل سے ظاہر ہوتا ہے کہ اسرائیل دنیا کے طاقتور ترین ممالک اور اقوام متحدہ کو کوئی حیثیت نہیں دیتا۔ اس کا سیدھا سا مطلب یہ ہوا کہ جب اسرائیل اپنے مذموم مقاصد کی تکمیل کے لیے اقوام متحدہ اور عالمی طاقتوں کو کوئی حیثیت نہیں دیتا تو جو اسلامی ممالک اسے صرف اس امید پر تسلیم کرتے جا رہے ہیں کہ ان کی وجہ سے اسرائیل فلسطینیوں پر ظلم و ستم اور وحشت و درندگی روک دے گا اور فلسطین کے مزید علاقوں پر قابض نہیں ہوگا، تو یہ ان کی خام خیالی ہے۔ موجودہ صورتحال تو یہ ہے کہ اسرائیل نہ صرف اپنی سابقہ روایت پر آگے بڑھ رہا ہے بلکہ اس نے اب گریٹر اسرائیل کے منصوبے کی تکمیل کے لیے اپنا کام اور بھی تیز کر دیا ہے۔ خاکم بدہن ایسا نظر آ رہا ہے کہ اگلا نشانہ مسجد اقصی ہوگی۔ اس کے بعد ہیکل سلیمانی کی تعمیر اور فلسطینی مسلمانوں کو نہ صرف بیت المقدس اور مسجد اقصی سے دستبردار ہونے پر مجبور کر دیا جائے گا بلکہ ان پر فلسطینی زمین اتنی تنگ کر دی جائے گی کہ وہ زندگی پر موت یا وہاں سے ہجرت کو ترجیح دیں گے۔ دوسری طرف مسلم ممالک اپنے چھوٹے چھوٹے مفادات کی خاطر خاموش تماشائی بنے رہیں گے۔ آنے والا منظرنامہ بہت ہی بھیانک اور دردناک ہے۔ اللہ تعالیٰ امت مسلمہ کو بیداری عطا فرمائے۔